अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, फरिश्ते अल्लाह ताला की एक ऐसी नूरानी मखलूक हैं जिन्हें इस कायनात के आगाज़ से भी पहले पैदा किया गया और इंसानों की तख्लीक से भी, लेकिन कितना पहले इसके बारे में कोई इस्लामी रिवायत मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला की इस नूरानी मखलूक के अंदर 4 फरिश्ते इतने मुकर्रब तरीन और आला तरीन मकाम व मर्तबा रखते हैं कि इनके ज़िम्मे कायनात के सबसे बड़े बड़े काम हैं जिन्हें वो बिना थके हर लम्हे सर अंजाम दे रहे हैं। रुतबे के लिहाज से सबसे अजीम फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, फिर हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, फिर इसराफील अलैहिस्सलाम और चौथे नंबर पर हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम है। और इन चारों फरिश्तों को फरिश्तों में सबसे पहले पैदा किया गया। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम या मालकुल मौत, अल्लाह ताला ने इन्हें इंसानों की रूह यानी लोगों की जान निकालने की जिम्मेदारी सौंपी है, जिसे वो खुद भी सर अंजाम देते हैं। और इनके मातहत काम करने वाले नुमाइंदे या मददगार फरिश्ते भी ये रूहें कब्ज़ करके हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम को पेश करते हैं। फरिश्तों को अल्लाह ताला ने यह सलाहियत दी है कि वो शक्ल बदल कर इंसानी शक्ल में इंसानों के सामने ज़ाहिर हो सकते हैं। और कई रिवायात के अंदर मलकुल मौत का इंसानी शक्ल के अंदर अंबिया कराम से मुलाकात का जिक्र भी मौजूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक बार जब इन्हें इनकी असली शक्ल के अंदर देखा तो इनका रंग बिल्कुल स्याह था और जिस्म आसमानों से भी बुलंद, और इनके जिस्म ने आसमान में मौजूद हर चीज़ को घेरे हुए था। सफ़र मेराज पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलकुल मौत को इनकी असली सूरत के अंदर देखा तो इनके 4 मुंह थे। पूछने पर बताया गया कि इनका सामने का मुंह नूर का बना है जिससे वो मोमिनीन, सालेहीन और नेक लोगों की रूहें कब्ज़ करते हैं, जबकि पीछे का मुंह आग का बना है जिससे वो कुफार और मुशरिकीन की दर्दनाक तरीके से रूह कब्ज़ करते हैं। इनका दायां मुंह गज़ब से बना है जिससे वो गुनाहगार ईमान वालों की, जबकि बायां मुंह कहर का बना है जिससे वो मुनाफिकीन की रूह कब्ज़ करते हैं। जबकि इनकी जिसामत इतनी बड़ी है कि अगर इनका एक कदम मशरिक में हो तो दूसरा मगरिब में होगा। इनके भी 4 पर हैं, लेकिन वो परिंदों जैसे नहीं हैं, बल्कि सिर्फ समझाने की गर्ज से बयान किए गए हैं। इनके पाँव ज़मीन पर, जबकि इनका सर आसमानों से भी ऊपर बुलंद है, जिसका इंसानी अकल तसव्वुर भी नहीं कर सकती। अंबिया कराम और नेक लोगों की रूह को कब्ज़ करने के लिए ये खुद हाजिर होते हैं, जबकि आम लोगों की रूह कब्ज़ करने के लिए इनके नुमाइंदे ये काम सर अंजाम देते हैं। कायनात में वाहिद एक ऐसी हस्ती हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, जिनकी रूह को कब्ज़ करने से पहले मलकुल मौत को यह हुक्म था कि ना तो मेरे महबूब की इजाज़त लिए बगैर इनके घर में दाखिल होना और ना ही उनकी इजाज़त के बगैर उनकी रूह कब्ज़ करना, बल्कि अगर वो दुनिया में रहना चाहें तो रहने देना, वरना बता देना कि अल्लाह ताला उनकी मुलाकात के शौक़ में है। लिहाजा इजाज़त मिलने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को कब्ज़ किया गया, वरना यह एजाज़ क़यामत तक ना किसी पैगम्बर को मिला और ना ही कभी मिलेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के लाडले और जलीलुल कद्र पैगम्बर थे। आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए जब हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और अल्लाह का हुक्म सुनाया तो आपने जलाल के अंदर आकर इन्हें एक ज़ोरदार तमाचा रसीद कर दिया, इतनी ज़ोर का कि इनकी एक आंख निकल गई। मलकुल मौत ने अल्लाह ताला से जाकर अर्ज़ की कि ए अल्लाह, आपके बंदे ने मेरे साथ ये सलूक किया है। अल्लाह ताला ने इन्हें इनकी आंख वापस कर दी और कहा कि जाकर मूसा अलैहिस्सलाम से कहो कि एक सुर्ख गाय के बालों पर हाथ फेरें, इनके हाथ के नीचे जितने बाल आएंगे इतने साल इनकी उम्र बढ़ा दी जाएगी। जब मलकुल मौत ने वापस आकर मूसा अलैहिस्सलाम को यह बताया तो उन्होंने सवाल किया कि इसके बाद मेरे साथ क्या होगा। मलकुल मौत ने जवाब दिया कि फिर कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, यानी कि उसके बाद भी आपको मौत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर आज ही मेरी रूह कब्ज़ कर लो। ये रिवायत सही मुस्लिम और सही बुखारी दोनों के अंदर मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर एक शख्स बड़े दरबार के अंदर ज़ाहिर हुआ और मामूल के मुताबिक दरबार लगा हुआ था, लेकिन ये शख्स हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक वज़ीर को बड़ी अजीबो गरीब और हैरत भरी नज़रों से घूर रहा था। इस शख्स के दरबार से जाने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस वज़ीर को बताया कि वो मलकुल मौत थे। वो वज़ीर डर गया और सोचने लगा कि शायद इसकी मौत का वक्त करीब आ गया है। इसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि हवाएं आपके ताबे हैं, आप इन्हें हुक्म दे कि मुझे अभी हिंदुस्तान की सरजमीन पर पहुँचा दें, जो कि यहाँ से कई दिन की मुसाफत पर है। सो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। अगले रोज़ मलकुल मौत दरबार के अंदर दोबारा हाजिर हुए। जब इनसे पूछा गया कि आप कहाँ से तशरीफ़ ला रहे हैं और मेरे एक वज़ीर को कल आप ऐसे घूर क्यों रहे थे, तो उन्होंने जवाब दिया कि मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला था कि इस शख्स की हिंदुस्तान की सरजमीन पर रूह कब्ज़ करूँ, जो कि यहाँ से कई दिनों की मुसाफत पर है। लेकिन ये शख्स तो आज यरूशलेम की सरजमीन पर आपके दरबार में मौजूद है, तो मैं ये सोच रहा था कि ये शख्स हिंदुस्तान की सरजमीन पर कल तक कैसे पहुँचेगा। लेकिन अभी मैं उसी शख्स की रूह कब्ज़ करके वापस आ रहा हूँ, जिससे यह मालूम होता है कि कोई भी शख्स दुनिया के किसी भी कोने या तय खाने के अंदर ही मौजूद क्यों ना हो, जितनी बड़ी भी 4 दीवारी इसके गिर्द मौजूद हो, ये ना तो मौत को रोक सकती हैं और ना ही मलकुल मौत को,
کیونکہ ملک الموت انسانی جسم جیسی خصوصیات نہیں رکھتے اور نہ ہی ان پر ٹائم لاگو ہوتا ہے اور نہ ہی اس دنیا کے مادی قانون، اسی لیے وہ دنیا کے ہر کونے میں ایک ہی وقت کے اندر موجود رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے زمین کو بالکل ایک پلیٹ کی طرح ہموار کر دیا ہے، یا پھر انسانی مٹھی کی طرح جس پر وہ جب چاہے جیسے چاہے ہر وقت پہنچ سکتے ہیں۔ قیامت کے روز جب شیطان لوگوں کو جہنم تک پہنچا چکا ہوگا اور نیک لوگ جنت کے اندر داخل کیے جا رہے ہوں گے، تب شیطان سمجھ جائے گا کہ اس کی موت کا وقت بھی قریب آ چکا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک کی جو زندگی دی تھی اس کا وقت اب ختم ہو گیا ہے۔ لہٰذا وہ ڈر کے مارے سمندر کے ایک حصے سے غوطہ لگا کر دوسرے حصے سے باہر نکلنے کی کوشش کرے گا تو وہاں ملک الموت پہلے سے موجود ہوں گے۔ اس کے بعد وہ پھر غوطہ لگائے گا اور تیسرے کونے سے نکلنے کی کوشش کرے گا، لیکن پھر سے وہاں پر ملک الموت پہلے سے کھڑے ہوں گے۔ یوں وہ ان سے کسی بھی طرح سے بچ نہیں پائے گا اور اس کی روح کو بھی حضرت اسرائیل علیہ السلام قبض کر لیں گے۔ ملک الموت کو ہی لوگوں کی روح قبض کرنے کی ذمہ داری آخر کیوں دی گئی؟ اس کے پیچھے ایک واقعہ موجود ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا وقت آیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو زمین سے مٹی لانے کا حکم دیا۔ سو حضرت جبرائیل علیہ السلام زمین پر اس جگہ پر آئے جہاں پر آج کعبہ موجود ہے اور وہاں سے خاک اٹھا لی، لیکن زمین نے انہیں قسم دی کہ خدارا یہ خاک لے کر یہاں سے مت جاؤ، کیونکہ اس سے جو خلیفہ پیدا ہوگا اس کی اولاد بہت گناہ گار ہوگی، اس پر اللہ کا عذاب بھی نازل ہوگا، اور میں بھی اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہوں اور جانتی ہوں کہ میں اس قدر عذاب کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اس بات کو سن کر جبرائیل علیہ السلام وہ خاک لیے بغیر واپس آ گئے، جس کے بعد میکائیل علیہ السلام اور پھر اسرافیل علیہ السلام کو بھیجا گیا، لیکن وہ بھی اس خاک کو لیے بغیر واپس آ گئے۔ لیکن جب ملک الموت کو بھیجا گیا تو زمین نے ان سے وہی کہا جو اس سے پہلے 3 فرشتوں کو کہا، لیکن ملک الموت نے فرمایا کہ تم مجھے جس رب کی قسم دیتی ہے میں بھی اسی رب کے حکم سے آیا ہوں اور یہ خاک لے کر ہی جاؤں گا، لہٰذا انہوں نے ایسا ہی کیا۔ تب اللہ پاک نے فرمایا کہ اسرائیل تمہارا دل ان معاملات کے اندر بہت سخت ہے کہ تم کسی بھی شخص کے ماتم منانے پر یا قسم دینے پر یا پھر کسی کو روتا دیکھ کر اپنا فیصلہ بالکل نہیں بدلو گے، لہٰذا اس خاک سے پیدا ہونے والی مخلوق کی روح کو قبض کرنے کا ذمہ میں تجھے دیتا ہوں۔ حضرت اسرائیل نے فرمایا کہ اے اللہ پھر تو آدم کی اولاد مجھے اپنا دشمن سمجھے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فکر مت کرو، میں ہر شخص کے موت کی وجہ مقرر کروں گا، لہٰذا وہ خود کو اس کا قصوروار جانیں گے نہ کہ تمہیں۔ دوستو لفظ اسرائیل عربی زبان کے لفظ ازرا اور ایل سے مل کر بنا ہے۔ ازرا کا مطلب ہے بندہ اور ایل کا مطلب خدا ہے، یعنی کہ خدا کا بندہ، جن کے بارے میں قرآن کریم میں بیان ہے کہ جس کا کام زندہ موجودات کی روح کو قبض کرنا ہے۔ سورہ الانعام کے اندر بیان ہے کہ وہی غالب ہے اپنے بندوں پر اور تم پر نگہبان بھیجتا ہے، یہاں تک کہ تم میں سے کسی کو موت آتی ہے تو ہمارے فرشتے اس کی روح قبض کرتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ سے تو ایسا تصور ملتا ہے کہ شاید انسانوں کی روح فرشتوں کا ایک گروہ قبض کرتا ہے، جبکہ ہمیں تو معلوم ہے کہ یہ ذمہ داری صرف ملک الموت کے ذمہ ہے۔ سو پھر اس آیت مبارکہ کا مطلب کیا ہے؟ دراصل اس آیت مبارکہ کا مطلب ہے کہ ملک الموت کے ساتھی اور ان کے نائب جیسا کہ نازعات، سابحات اور ثاقبات، یہ ایک مخصوص قسم کے فرشتوں کے گروہ ہیں جن کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں۔ مثال کے طور پر نازعات، سابحات اور سابقات ایک خاص قسم کی مخلوقات کی روح قبض کرتے ہیں، جبکہ ناشطات گروہ کا کام ہے کہ مومنوں کی روح کو آسانی سے اور مہربانی سے قبض کریں، جبکہ نازعات کا کام ہے کافروں کی روح کو شدت اور عذاب کے ساتھ قبض کرنا، جیسا کہ قرآن کریم میں بیان ہوتا ہے کہ کافروں کی جان سختی اور عذاب سے نکلتی ہے اور موت کے فرشتے اس کے ارد گرد اور آگے پیچھے احاطہ کر لیتے ہیں، انہیں مارتے ہیں، لیکن مومنین کی جان کو نہ صرف انتہائی مہربانی سے نکالتے ہیں بلکہ باقاعدہ انہیں جنت کی خوشخبری بھی دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے خوش نصیب لوگوں میں شامل فرمائے۔ دوستو قانون قدرت ہے کہ دنیا و کائنات کی ہر ایک چیز کو موت آنی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے، جس دن ہر زندہ چیز فنا ہوگی۔ اس روز اللہ تعالیٰ 3 مرتبہ پوچھیں گے کہ ہے کوئی آج میری برابری کا؟ آج کے روز کس کی بادشاہت ہے؟ کون ہے آج کے روز دنیا و کائنات کا حکمران؟ میرے علاوہ اگر کوئی خدا ہے تو سامنے آئے۔ جب اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ ہر مخلوق کو موت آ جائے گی تو صرف 4 فرشتے موجود ہوں گے، لیکن ملک الموت ایک ایک کر کے باقی 3 فرشتوں کی روح کو قبض کریں گے، یعنی کہ جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام کی روح کو، جس کے بعد آخر میں اللہ پاک ملک الموت سے فرمائیں گے کہ جب میں نے انسانوں کو تخلیق کیا تو ان کی موت کا نظام بھی مقرر کیا، جو کہ اب ختم ہو چکا ہے اور کائنات کی ہر چیز کو موت آ چکی ہے، لہٰذا اب تم بھی مر جاؤ۔ اور یوں ملک الموت کو یعنی موت کے فرشتے کو اللہ کے حکم سے موت آ جائے گی اور پوری کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا وجود اور نور باقی رہے گا، جس کے بعد ایک بار پھر سے ہر ایک مخلوق کو زندہ کیا جائے گا۔ دوستو اس دنیا کے اندر آپ کو ہر طرح کی سوچ کے انسان ملیں گے،
कुछ तो खुदा के वजूद का इनकार करते होंगे और इस दुनिया और कायनात को और इवन के मजहब को भी इंसानी वहम तस्वुर करते हैं। लेकिन मौत एक ऐसा कुदरती अमल है जिससे कोई भी शख्स पूरी दुनिया के अंदर आपको इनकार करने वाला कभी नहीं मिलेगा। इंसान ने जितनी भी तरक्की कर ली है, जितनी भी टेक्नोलॉजी बना ली है, जितनी भी अद्वियात बना ली और तजर्बात कर लिए, लेकिन फिर भी मौत का इलाज नहीं ढूंढ सका। मौत का इलाज तो ढूंढना दूर की बात, ये कोई ऐसी दवा भी नहीं बना पाया जो इसे कुछ लंबे अरसे के लिए इसकी मर्जी के मुताबिक मजीद जिंदा रख सके, क्योंकि तमाम तरह के तजर्बात के बाद इसे पता चला कि कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, यानी कि हर जिंदा चीज को मौत का जायका चखना है, जिसकी मिसाल माइकल जैक्सन की आपके सामने मौजूद है। तो फिर सवाल यह है कि अगर दुनिया का हर इंसान मौत को एक अटल हकीकत मानता है और ये भी कि इससे छुटकारा किसी भी तरह से मुमकिन नहीं और ना ही इसके आने का कोई वक्त मुकर्रर है, यानी कि ये किसी भी वक्त और कहीं भी नाजिल हो सकती है, तो हम आज इसके लिए कितनी तैयारी कर चुके हैं? ये सवाल हमें खुद से करने की ज़रूरत है। क्या सालों की प्लानिंग जो हम आज बैठकर कर रहे हैं, हम कल के दिन या अगले लम्हे को भी अपनी मर्जी से देखने की ताकत रखते हैं? अगर नहीं तो फिर हमने मौत के लिए क्या तैयारी की है? अल्लाह ताला हमें मौत की तैयारी और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें मौत की सख्तियों से बचाए। आमीन। मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा और आप मज़ीद इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी इस इन्फॉर्मेशन को ज़रूर शेयर करें। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।